फुरकान से सलार की पहली मुलाकात अमेरिका से पाकिस्तान आते हुए फ्लाइट के दौरान हुई थी। वो इसके साथ वाली सीट पर बैठा हुआ था। वो अमेरिका में डॉक्टर्स की किसी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करके वापस आ रहा था, जबकि सलार सिकंदर अपनी बहन अनीता की शादी में शिरकत के लिए पाकिस्तान आ रहा था। इस लंबी फ्लाइट के दौरान दोनों के दरमियान इब्तदाई तारुफ के बाद गुफ्तगू का सिलसिला थमा नहीं। फुरकान उम्र में सलार से काफ़ी बड़ा था। लंदन स्पेशलाइजेशन करने के बाद वो वापस पाकिस्तान आ गया था और वहाँ एक हॉस्पिटल में काम कर रहा था। वो शादीशुदा था और इसके 2 बच्चे भी थे। चंद घंटे आपस में गुफ्तगू करते रहने के बाद फुरकान और वो सोने की तैयारी करने लगे। सलार ने मामूल के मुताबिक अपने ब्रीफकेस से स्लीपिंग पिल्स की एक गोली पानी के साथ निकाल ली। फुरकान ने इसकी तमाम कार्रवाई को खुशी से देखा। जब इसने ब्रीफकेस बंद करके दोबारा रख दिया तो फुरकान ने कहा, अक्सर लोग फ्लाइट के दौरान स्लीपिंग पिल्स के बगैर नहीं सो सकते। सलार ने गर्दन मोड़कर इसे देखा और कहा, मैं स्लीपिंग पिल्स के बगैर नहीं सो सकता। फ्लाइट में हूँ या ना हूँ, इससे फर्क नहीं पड़ता। सोने में मुश्किल पेश आती है। फुरकान को एकदम कुछ तजस्सुस हुआ। मुश्किल? सलार मुस्कुराया। मैं सिरे से ही सो नहीं सकता। मैं स्लीपिंग पिल्स लेता हूँ और 3-4 घंटे सो लेता हूँ। इंसोमेनिया? फुरकान ने पूछा। शायद मैंने डॉक्टर से चेकअप नहीं करवाया, मगर शायद ये वही है। सलार ने कदरे लापरवाही से कहा, तुम्हें चेकअप करवाना चाहिए था। इस उम्र में इंसोमेनिया? ये कोई बहुत सेहतमंद अलामत नहीं है। मेरा ख्याल है तुम काम के पीछे जुनूनी हो चुके हो और इसी वजह से तुमने अपनी सोने की नॉर्मल रूटीन को ख़राब कर लिया है। फुरकान अब किसी डॉक्टर की तरह बोल रहा था। सलार मुस्कुराते हुए सुनता रहा। वो इसे नहीं बता सकता था कि वो अगर रात दिन मुसलसल काम ना करे तो वो इस एहसास जुर्म के साथ जिंदा ही नहीं रह सकता था जिससे वो महसूस करता है। वो इसे ये भी नहीं बता सकता था कि वो स्लीपिंग पिल्स के बगैर सोने की कोशिश करे तो वो मामा के बारे में सोचने लगता है, इस हद तक कि इसे अपना सर दर्द से फटता हुआ महसूस होने लगता है। कितने घंटे काम करते हो एक दिन में? फुरकान अब इससे पूछ रहा था। 18 घंटे, 5 दफ़ा 20। माय गुडनेस। और कब से? 2-3 साल से। और तब ही से नींद का मसला होगा तुम्हें। मैंने ठीक अंदाज़ा लगाया? तुमने खुद अपनी रूटीन ख़राब कर ली है, फुरकान ने इससे कहा। वरना इतने घंटे काम करने वाले आदमी को तो ज़हनी थकन ही एक लंबी और पुरसकून नींद सुला देती है। ये मेरे साथ नहीं होता, सलार ने मध्यम लहजे में कहा। यही तो तुम्हें जानने की कोशिश करनी है कि अगर ये तुम्हारे साथ नहीं होता तो क्यों नहीं होता। सलार इससे ये नहीं कह सका कि वो वजह जानता है। कुछ देर की खामोशी के बाद फुरकान ने इससे कहा, मैं अगर तुम्हें कुछ आयतें बताऊं रात को सोने से पहले तो तुम पढ़ सकोगे? क्यों नहीं, पढ़ सकूंगा। सलार ने गर्दन मोड़कर इससे कहा, नहीं, असल में तुम्हारे और मेरे जैसे लोग जो ज़्यादा पढ़ लेते हैं और ख़ास तौर पर तालीम मगरिब में हासिल करते हैं, वो ऐसी चीज़ों पर यकीन नहीं रखते या इन्हें प्रैक्टिकल नहीं समझते। फुरकान ने वजाहत की। फुरकान, मैं हाफिज़ कुरान हूँ। सलार ने इसी तरह लेटे हुए इससे कहा। फुरकान को जैसे करंट लगा। मैं रोज़ रात को सोने से पहले एक सिपारा पढ़कर सोता हूँ। मेरे साथ यकीन या एतमाद का कोई मसला नहीं है। सलार ने बात जारी रखी। मैं भी हाफिज़ कुरान हूँ, फुरकान ने बताया। सलार ने गर्दन मोड़कर मुस्कुराते हुए इसे देखा। ये यकीनन एक खुशगवार इत्तेफाक था। अगरचे फुरकान ने दाढ़ी रखी हुई थी, मगर सलार को फिर भी अंदाज़ा नहीं हो पाया था कि वो हाफिज़ कुरान है। फिर तो तुम्हें इस तरह का कोई मसला नहीं होना चाहिए। कुरान पाक की तिलावत करके सोने वाले इंसान को नींद ना आए, ये मुझे अजीब लगता है। सलार ने फुरकान को बड़बड़ाते सुना। वो अब अपने हवास को हल्का हल्का मफलूज पा रहा था। नींद इस पर गलबा पा रही थी। इसने आंखें बंद कर ली। तुम्हें कोई परेशानी है? इसने फुरकान की आवाज़ सुनी और नींद की गोलियों के ज़ेर असर ना होता तो मुस्कुरा कर इनकार कर देता, मगर वो जिस हालत में था इसमें वो इनकार नहीं कर सका। हाँ, मुझे बहुत ज़्यादा परेशानियां हैं। मुझे सुकून नहीं है।
مجھے لگتا ہے مسلسل کسی صحرا میں سفر کر رہا ہوں۔ پچھتاوے اور احساس جرم مجھے چھوڑتے ہی نہیں۔ مجھے مجھے کسی پیر کامل کی تلاش ہے جو مجھے اس تکلیف سے نکال دے، جو مجھے میری زندگی کا راستہ دکھا دے۔ فرقان دم بخود اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ سالار کی آنکھیں بند تھیں، مگر وہ اس کی آنکھوں کے کونوں سے نکلتی نمی کو دیکھ سکتا تھا۔ اس کی آواز میں بھی بے ربطی تھی اور لڑکھڑاہٹ تھی۔ وہ اس وقت لائی طور پر سلیپنگ پلز کے زیر اثر بول رہا تھا۔ وہ اب خاموش ہو چکا تھا۔ فرقان نے مزید کوئی سوال نہیں کیا۔ بہت ہموار انداز میں چلنے والی اس کی سانس بتا رہی تھی کہ وہ نیند میں جا چکا تھا۔ جہاز میں ہونے والی وہ ملاقات وہیں ختم نہیں ہوئی۔ وہ دونوں جاگنے کے بعد بھی آپس میں گفتگو کرتے رہے۔ فرقان نے سالار سے ان چند جملوں کے بارے میں نہیں پوچھا تھا جو اس نے نیند کی آغوش میں سماتے ہوئے بولے تھے۔ خود سالار کو بھی اندازہ نہیں تھا کہ اس نے سونے سے پہلے اس سے کچھ کہا تھا۔ اگر کہا تھا تو کیا کہا تھا؟ سفر ختم ہونے سے پہلے ان دونوں نے آپس میں کانٹیکٹ نمبرز اور ایڈریس کا تبادلہ کیا تھا۔ پھر سالار نے اسے انیتا کی شادی پر انوائٹ کیا۔ فرقان نے آنے کا وعدہ کیا مگر سالار کو اس کا یقین نہیں تھا۔ ان دونوں کی فلائٹ کراچی تک تھی۔ پھر سالار کو اسلام آباد کی فلائٹ لینی تھی، جبکہ فرقان کو لاہور کی۔ ایئرپورٹ پر فرقان نے بڑی گرم جوشی کے ساتھ اسے الوداعی مصافحہ کیا۔ انیتا کی شادی 3 دن بعد تھی اور سالار کے پاس ان تینوں دنوں کے لیے بہت سے کام تھے، کچھ شادی کی مصروفیات اور کچھ اس کے اپنے مسئلے۔ وہ اگلے دن شام کو اس وقت حیران ہوا جب فرقان نے اسے فون کیا۔ 10-15 منٹ دونوں کی گفتگو ہوتی رہی۔ فون بند کرنے کے بعد پہلے سالار نے ایک بار پھر اسے انیتا کی شادی کے بارے میں یاد دلایا۔ یہ کوئی یاد دلانے والی بات نہیں ہے، مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں ویسے بھی اس ویکنڈ پر اسلام آباد ہی آؤں گا۔ فرقان نے جواباً کہا، وہاں مجھے اپنے گاؤں میں اپنا اسکول دیکھنے بھی جانا ہے۔ اس کی بلڈنگ میں کچھ اضافی تعمیر ہو رہی ہے۔ اسی سلسلے میں تو اسلام آباد میں اس بار میرا قیام کچھ لمبا ہی ہوگا۔ سالار نے اس کی بات کو کچھ دلچسپی سے سنا۔ گاؤں؟ اسکول؟ کیا مطلب؟ ایک اسکول چلا رہا ہوں میں اپنے گاؤں میں۔ فرقان نے اسلام آباد کے نواحی علاقوں میں سے ایک کا نام لیا تھا، بلکہ کئی سالوں سے۔ کس لیے؟ کس لیے؟ فرقان کو اس کے سوال نے حیران کیا۔ لوگوں کی مدد کے لیے، اور کس لیے؟ چیریٹی ورک ہے۔ نہیں، چیریٹی ورک نہیں ہے، یہ میرا فرض ہے، یہ کسی پر کوئی احسان نہیں ہے۔ فرقان نے بات کرتے کرتے موضوع بدل دیا۔ اسکول کے بارے میں مزید گفتگو نہیں ہوئی اور فون بند ہو گیا۔ فرقان انیتا کی شادی میں واقعی آ گیا تھا۔ وہ خاصی دیر وہاں رکا تھا، مگر سالار کو محسوس ہوا کہ وہ کچھ حیران تھا۔ تمہاری فیملی تو خاصی مغرب زدہ ہے۔ سالار کو ایک دم اس کی الجھن اور حیرانی کی وجہ سمجھ میں آ گئی۔ میرا خیال تھا تمہاری فیملی کچھ کنزرویٹو ہوگی، کیونکہ تم نے بتایا تھا کہ تم حافظ قرآن ہو، اور تمہارا لائف سٹائل مجھے کچھ سادہ سا لگا، مگر یہاں آ کر مجھے حیرانی ہوئی۔ تم اور تمہاری فیملی میں بہت فرق ہے۔ I think you are the odd one out۔ وہ اپنے آخری جملے پر خود ہی مسکرا دیا۔ وہ دونوں اب فرقان کی گاڑی کے قریب پہنچ چکے تھے۔ میں نے صرف 2 سال پہلے قرآن پاک حفظ کیا اور 2-3 سال سے ہی اوڈ ون آؤٹ ہوا ہوں۔ پہلے میں اپنی فیملی سے بھی زیادہ مغرب زدہ تھا، اس نے فرقان کو بتایا۔ 2 سال پہلے قرآن پاک حفظ کیا۔ امریکہ میں اپنی اسٹڈیز کے دوران مجھے یقین نہیں آ رہا تھا۔ فرقان نے بے یقینی سے سر ہلایا۔ کتنے عرصے میں کیا؟ تقریباً 8 ماہ میں۔ فرقان کچھ دیر تک کچھ نہیں کہہ سکا۔ وہ صرف اس کا چہرہ دیکھتا رہا۔ پھر اس نے ایک گہرا سانس لے کر ستائشی نظروں سے اسے دیکھا۔